बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं आपको एपसेक्स ऑनलाइन सपोर्ट प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप खैर खैरियत से होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज हमने उर्दू कवायद में तख्लीकी तहरीर यानी मुकालमा नवीसी तहरीर करना है, जिसके लिए दस्तयाब ज़राए कॉपी, इंटरनेट और मोबाइल फ़ोन। तख्लीकी लिखाई एक फ़न है और इसकी एक सिन्फ मुकालमा नवीसी के उसूल व ज़वाबित को दोहराते हुए हमारा माशरा इखलाकी बुराइयों का शिकार है कि मौजू पर मुकालमा तहरीर करेंगे। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि मुकालमा किसे कहते हैं? जी, दो या दो से ज़्यादा अफराद की गुफ्तगू को मुकालमा कहा जाता है। जी हाँ, हम जो भी आपस में गुफ्तगू करते हैं वो मुकालमा ही कहलाता है। लेकिन मुकालमा तहरीर करने से पहले आज की अच्छी बात, मुसलमान वो है जिसकी ज़बान और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। मुकालमे के कुछ तदरीसी मकासद हैं जिस पर गौर फ़िक्र कर लेते हैं। तलबा इस काबिल होंगे कि दिए गए मौजू पर दलाइल के साथ इज़हार ख़याल कर सकें, मुकालमा निगारी के उसूल व ज़वाबित को मद्देनज़र रखते हुए दिए गए मौजू पर मुकालमा तहरीर कर सकें। मुकालमे की वजाहत, जैसे कि मैं आपको पहले बयान कर चुकी हूँ कि दो या दो से ज़्यादा अफराद की गुफ्तगू को मुकालमा कहते हैं। आम अल्फाज में दो लोगों के दरमियान बातचीत को भी कहा जाता है, यानी हम एक दूसरे से जो भी बात करते हैं वो मुकालमा ही कहलाता है। मुकालमा निगारी के उसूल व ज़वाबित, इन उसूल व ज़वाबित को मद्देनज़र रखते हुए आप अपना मुकालमा तहरीर करेंगे। मुकालमा लिखते वक्त इस बात का ख्याल रखा जाए कि मुकालमे का अंदाज़ आम बोलचाल जैसा हो। मुकालमे में हिस्सा लेने वाले अफराद के एहसासात और महसूसात को हमेशा हकीकी अंदाज में तहरीर किया जाए। जुमले मुख्तसर, वाज़ेह और मौजू के मुताबिक हों। बार बार एक ही जुमले की तकरार ना हो। मुकालमे में जुमलों की मुख्तलिफ इक़साम यानी मनफ़ी, मुस्बत और सवालिया इस्तेमाल करें। वजाहत बराए मौजूए मुकालमा। हमारे माशरे में इस वक्त बेशुमार इखलाकी बुराइयाँ फैल चुकी हैं जो आहिस्ता आहिस्ता हमारी रिवायात को पामाल कर रही हैं। जिस तरह घुन या दीमक लकड़ी को खा जाता है, उसी तरह इखलाकी पस्ती किसी भी माशरे या कौम की जड़ें खोखली कर देती है, जिससे ना सिर्फ ज़ाती बल्कि कौमी और इज्तमाई ज़िंदगी भी अजीरन होकर रह जाती है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अब हम कुछ इखलाकी बुराइयों पर नज़र डालते हैं या उनका ज़िक्र कर लेते हैं जो माशरे में राइज हैं। और अफसोस की बात यह है कि ये इखलाकी बुराइयाँ इस कदर जड़ पकड़ चुकी हैं कि हम उसे बुराई ही नहीं समझते। यही सबसे बड़ा अलमिया है। मसलन झूठ बोलना, गीबत करना, मिलावट करना, मुनाफाखोरी, मंशियात का इस्तेमाल, दूसरों की बेइज्जती करना, चुगलखोरी, रिश्वत सतानी, बेईमानी, दूसरों का हक मारना, हकदार को हक ना देना, ये ऐसी बुराइयां हैं जो किसी भी माशरे को खोखला कर सकती हैं। और अफसोस की बात यह है कि हम इन बुराइयों को बुराइयां समझते ही नहीं। अज़ीज़ तलबा, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इन इखलाकी बुराइयों से माशरे पर क्या असरात मुरतब होते हैं और हम किस तरह इन बुराइयों का खात्मा करके एक मिसाली माशरा तश्कील दे सकते हैं? ज़ाहिर सी बात है, बुराइयों से माशरा ज़वाल का शिकार हो जाता है, लोग बेहिस हो जाते हैं, लोग बुराई और बदअखलाकी को गुनाह नहीं समझते, माशरा गुनाहों से आलूदा हो जाता है, माशरा या कौम तबाह बर्बाद हो जाता है।
لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں اصلاح کی گنجائش باقی رہتی ہے، کیونکہ اصلاح کے بغیر معاشرہ ترقی نہیں کرتا اور نہ ہی آگے بڑھتا ہے۔ معاشرے سے برائیوں کو ختم کر کے اس کی اصلاح کی جا سکتی ہے۔ جھوٹ بولنے، چغل و بے ایمانی کرنے سے پرہیز کر کے ایک اچھا معاشرہ تشکیل دیا جا سکتا ہے۔ رشوت خوری کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ ایک دوسرے کو عزت دے کر ایک کامیاب معاشرے کا قیام عمل میں لایا جا سکتا ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، ہر کام کے معیار کے کچھ طریقے ہوتے ہیں اور وہی اس کی کامیابی کے ضامن ہوتے ہیں۔ اب ہم ذرا معیار کامیابی کا ذکر کر لیتے ہیں۔ مکالمے کا آغاز فطری اور بے ساختہ انداز میں کریں۔ جملے مختصر، واضح اور بامعنی ہوں۔ جملوں کی تکرار نہ ہو۔ مکالمہ طویل نہ ہو۔ مکالمہ بولنے والے کے نام کے آگے رابطہ کی علامت لگائی جائے، جو کہ آپ سلائیڈ پر دیکھ رہے ہیں۔ موضوع کے مطابق مثبت اور منفی پہلوؤں پر روشنی ڈالتے ہوئے مکالمے کا حتمی اور مناسب اختتام کریں۔ مکالمہ تحریر کرنے سے پہلے ہم اپنی بات کو دوبارہ دہرا لیتے ہیں کہ آج ہم نے کیا کیا سیکھا اور ہمیں کس طرح مکالمہ تحریر کرنا ہے۔ ہم نے معاشرے میں موجود اخلاقی برائیوں سے آگاہی حاصل کی، اخلاقی برائیوں کے مضر اثرات اور ان سے بچاؤ کے مختلف پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا، اصلاحی تجاویز کے بارے میں اور ان پر عمل درآمد کے حوالے سے بات کی، مکالمہ نویسی کے اصول و ضوابط سیکھے۔ اب آ جاتے ہیں آج کے تحریری کام پر، یعنی آپ نے جو مکالمہ لکھنا ہے اس کا موضوع یہ ہے کہ ہمارا معاشرہ اخلاقی برائیوں کا شکار ہے، اور اس پر دو دوستوں کے درمیان آپ نے مکالمہ تحریر کرنا ہے۔ مثلاً جیسے ایک دوست جو ہے وہ ہمیشہ جھوٹ بولتا ہے، اپنا کام وقت پر مکمل نہیں کرتا، اور جماعت میں آ کر وہ ٹیچر سے جو ہے یا استاد سے آ کے جھوٹ بولتا ہے کہ بجلی گئی ہوئی تھی یا نیٹ نہیں تھا، یا اسی طرح کے بہت سے بہانے کر دیتا ہے۔ تو آپ نے جو ہے وہ اسے سمجھانا ہے کہ وہ کس طریقے سے جو ہے اپنی اس عادت کو ختم کر سکتا ہے۔ یعنی عزیز طلبہ، آپ نے اپنے کسی دوست کے ساتھ معاشرے میں رائج اخلاقی برائیوں پر بات چیت کرنی ہے اور پیش آنے والی صورتحال کو مکالمے کی صورت میں تحریر کرنا ہے، اور مکالمہ لکھتے ہوئے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ آپ نے کسی ایک برائی پر ہی مکالمہ تحریر کرنا ہے، اور کس طرح اس برائی کو ختم کر کے اصلاح کی جا سکتی ہے اس پر روشنی ڈالنی ہے۔ مجھے امید ہے کہ مندرجہ بالا نکات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ بہترین مکالمہ تحریر کرنے کے اہل ہو سکیں گے۔ مکالمہ لکھنے کے ساتھ ساتھ اپنا اور اپنے گھر والوں کا سب کا خیال رکھیے، نماز پڑھیے اور دعاؤں میں یاد رکھیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔